वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। अल्लाह तबारक व तआला का बड़ा फ़ज़ल व करम है कि जिसने मुझे हम तमाम को इस बात का मौका दिया कि हम उम्मत के नौनहाल बच्चों के साथ सही अक़ीदे की बातें करें। ये सही अक़ीदा हमारी सबसे पहली ज़रूरत है। इसी अक़ीदे को हम जानेंगे, पहचानेंगे तो हमारी नमाज़ें, रोज़ा, ज़कात, हज इबादत की हैसियत इख्तियार करेंगे। तो चलिए, गुज़िश्ता दरसों में हमने बहुत सारी बातें सुनी, तो आखिरी बात जो हमारे साथ नामुकम्मल रह गई थी, पूरी नहीं हुई थी, हम अपने बच्चों के साथ बताना चाहते हैं। साथ साथ एक बात मैं अपने बच्चों से कह दूं कि मेरी पूरी कोशिश होती है कि आसान से आसान अंदाज में आपके सामने बात रखें। कभी एक आध बार कोई मुश्किल लफ्ज़ आ जाता है तो मुझे मादूर समझें, लेकिन हमारी पूरी कोशिश होगी कि हम बात को आसान से आसान तर बनाएं। अल्लाह तबारक व तआला इन बातों से हमें सही अक़ीदा सीखने की अल्लाह ताला तौफीक दे। कलिमा तौहीद के बास सम कंडीशंस हैं, तो मैं चूँकि उर्दू में बोलता हूँ तो आपको इंशाअल्लाह स्क्रीन पर अंग्रेज़ी ज़बान में वो कंडीशंस आ जाएंगे, आप उसको समझ लें तो अच्छी तरह आप बात समझ सकते हैं। तो गुज़िश्ता दर्स में 2 या 3 कंडीशंस मैंने आपके सामने बयान किया। तो कलिमा तौहीद किसे कहते हैं तो हमको अच्छी तरह मालूम है, हमने पढ़ लिया है, ला इलाहा इल्लल्लाह। कलिमा तौहीद सिर्फ ज़बान से अगर कोई पढ़ लेता है तो वो जहन्नम से नहीं बच सकता और न ही जन्नत में दाखिल हो सकता है, बल्कि उस इक़रार के साथ, यानी ज़बान से पढ़ने के साथ साथ मेरे और आपके लिए, सारे बच्चों के लिए ज़रूरी है कि उसके कंडीशंस को भी पूरा करें। अच्छी तरह सुन लें, कलिमा तौहीद ज़बान से पढ़ने के साथ साथ उसके जो कंडीशंस हैं उसको अदा करना, समझना ज़रूरी है, उसके तकाज़ों को पूरा करना ज़रूरी है। अपने ख़ानदान के लोगों को समझाएं, बिठा कर बताएं कि कलिमा तौहीद के क्या क्या कंडीशंस हैं। तो पहला कंडीशन हमने गुज़िश्ता दरसों में सुना कि इल्म, नॉलेज, ये ऑपोजिट है जहालत की। जहालत, नादानी, इग्नोरेंस, आदमी उसकी ज़िद है, यानी उस कलिमे का इल्म सीखे। ये कलिमा मुझे और आपसे क्या कहता है, इस कलिमे का मतलब क्या है, मफ़हूम क्या है, मुझे और आपको मालूम होना चाहिए। अल्लाह तबारक व तआला ने सूरत मुहम्मद आयत नंबर 19 में अल्लाह ताला ने फरमाया, फ़अलम अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि ऐ नबी, आप जान लें कि अल्लाह तबारक व तआला के अलावा कोई सच्चा माबूद नहीं है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन मात व हुवा यअलम अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह दखलल जन्नह। सही मुस्लिम की हदीस है, जो शख्स इस हाल में मर जाए कि वो जानता था कि ला इलाहा इल्लल्लाह क्या है तो वो जन्नत में दाखिल होगा। ख़बर में इंसान मर जाता है, ख़बर में उसके साथ सवाल व जवाबात होते हैं। क़ब्र में जो सवालात होते हैं उसका जवाब काफिर भी देगा, मुनाफिक भी देगा, लेकिन वो जवाब में अपनी नादानी, जहालत का इकरार करेगा। काफिर, मुशरिक, मुनाफिक ख़बर में पहुंचकर कहेगा, हा हा ला अदरी, हा हा ला अदरी, अक़ूलु मा यक़ूलु अन्नास। अरे रे, मैं नहीं जानता कि दीन क्या है, मेरा रब क्या है, कौन है, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन है। मैं तो वही कहता था जो लोग कहते थे, यानी चलो उधर की हवा हो जिधर की, लोग जैसे बोलते थे मैं वैसे बोलता था। तो फरिश्ते कहेंगे, ला दरैता वला तलैत। नहीं, तूने ना जानने की कोशिश की, ना तूने पढ़ा होता तो जानता। तो हमारे साथ जो छोटे बच्चे हैं वो जान रहे, इल्म है। ला इलाहा इल्लल्लाह कलिमा तय्यबा की पहली कंडीशन इल्म है, जो इस तमाम बातों से मालूम होता है। ये जो हदीस है जो मैंने आपके सामने कहा है वो सही बुखारी की हदीस है, किताबुल जनाइज़ की। एक दूसरी चीज़, दूसरी शर्त जिसकी तरफ हम आगे बढ़ते हैं वो यकीन है। वो यकीन है, यकीन जिसके ऑपोजिट क्या है। जब आप ऑपोजिट जानेंगे, जिद जानेंगे, तो आपके माइंड में, दिमाग में अच्छा बैठ जाएगा, समझ जाएंगे कि ये यकीन तो मालूम है, अब मुझे यकीन आ गया, उनको यकीन आ गया, हम सब जानते हैं। ये शक की ऑपोजिट है, शक, डाउट। यानी मतलब कलिमा आप और हम ऐसा पढ़ें कि कोई डाउट नहीं है, कोई डाउट ना हो। यकीन की बहुत सारी किस्में हैं। जब आगे बढ़ेंगे
اللہ تعالیٰ آپ کو بہت علم دے گا تو آپ جانیں گے کہ علم الیقین کیا ہے، عین الیقین کیا ہے، اور یہ ساری چیزیں آپ انشاءاللہ بعد میں جانیں گے۔ ہم کلمہ طیبہ کی دوسری کنڈیشن یقین کے بارے میں بات کرتے ہیں جو شک کی ضد ہے، یعنی کلمے کے معنی، میننگ اور اس کے مفہوم پر بالکل آپ کو یقین ہو، کسی طرح کا کوئی شک اور ڈاؤٹ میرے اور آپ کے دل میں نہ ہو انشاءاللہ۔ جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں کہا انما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا، سورۃ الحجرات آیت نمبر 15۔ مومن تو وہ ہیں جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر پکا یقین لائیں اور پھر شک و شبہ نہ کریں۔ بالکل یقین، یقین محکم، عمل پہ ہم، محبت فاتح عالم۔ آپ کو بالکل کامل یقین ہونا چاہیے، اس یقین کی زندگی میں جئیں۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو توفیق دے۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی حدیث ہے کہ میں گواہی دیتا ہوں اللہ کے سوا کوئی سچا معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ جو بندہ ان دونوں شہادتوں کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ملتا ہے، ملاقات کرے، جس میں کوئی شک نہیں ہے، تو وہ ضرور جنت میں داخل ہوگا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ایسا یقین مجھے اور آپ کو ہونا چاہیے۔ اور تیسری شرط ہم دیکھتے ہیں قبول۔ قبول جس کی اپوزٹ ہے انکار، یعنی میں نہیں مانتا، میں انکار کرتا ہوں، میں رد کرتا ہوں، میں ریجیکٹ کرتا ہوں، نہیں، آپ کو ایکسپٹ کرنا پڑے گا، قبول کرنا پڑے گا، یعنی اپنے ایکٹ سے، یعنی حرکت سے، فعل سے، اپنے قول سے اس کلمے کے جو تقاضے ہیں اس کو آپ پورا ماننا پڑے گا اور یعنی انکار سے دور رہنا پڑے گا۔ بولا کہ نہیں، کلمہ کیا کہتا ہے، ایسا کہتا ہے، نہیں میں نہیں مانتا، نہیں ماننا پڑے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا انہم كانوا اذا قیل لهم لا الہ الا اللہ يستكبرون وَيَقُولُونَ أَإِنَّا لَتَارِكُو آلِهَتِنَا لِشَاعِرٍ مَجْنُونَ، سورۃ الصافات آیت نمبر 35 اور 36، جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں یہ وہ لوگ ہیں جب ان سے کہا جاتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ کوئی معبود نہیں تو یہ سرکشی کرتے ہیں اور کہتے تھے کہ کیا ہم اپنے معبودوں کو ایک دیوانے شاعر کی بات پر چھوڑ دیں۔ تو یہ تیسری کنڈیشن ہے لا الہ الا اللہ کی، قبول۔ آپ پوری طرح اس کلمے کے تقاضوں کو مانیں، قبول کریں۔ اسی لیے کہتے ہیں کہ جس شخص کا اقرار عمل سے خالی ہو، عمل سے خالی ہو، وہ جھوٹا اقرار ہے۔ کتنے لوگ ہیں لا الہ الا اللہ پڑھتے ہیں لیکن بے نمازی ہیں، ان کا کلمہ جھوٹا ہے۔ کتنے لوگ ہیں لا الہ الا اللہ پڑھتے ہیں، قبروں کے پاس جاتے ہیں، وہ مشرک ہیں، گرچہ کہ وہ لا الہ الا اللہ پڑھتے ہوں، کلمہ گو مشرک ہیں، کلمہ پڑھ کر وہ مشرک ہیں۔ وہ قبروں کے پاس جاتے ہیں، سجدہ کرتے ہیں اور قبروں کے اطراف طواف کرتے ہیں۔ ارے وہ لوگ ہیں جو کلمہ کی کنڈیشنز کو انہوں نے نہیں سمجھا۔ ہمارے بچوں سے گزارش ہے، میرے چھوٹے بچوں سے، نونہالوں سے گزارش ہے کہ ان کو سمجھاؤ کہ یہ کلمہ پڑھ لینے کے بعد ہم اللہ تعالیٰ کے احکام کو قبول کریں، اب میری پیشانی سوائے اللہ کے در کے علاوہ کہیں نہیں جھکے گی۔ تو اسی لیے کہتے ہیں کہ یہ کتنی شرطیں ہمارے ساتھ ہوئی، ایک علم، دوسری چیز جو ہمارے ساتھ تھی یقین، اور تیسری چیز ہمارے ساتھ تھی قبول۔ اللہ تعالی ہم سب کو صحیح علم، صحیح عقیدہ عطا فرمائے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔